अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज मैं आपको हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वो वाक़या बयान करने वाला हूँ जिसमें वो अपने भाई बिन्यामीन से मुलाकात करते हैं। जैसे कि मैंने पिछले वीडियो के अंदर काफ़ी डिटेल से बताया था कि याकूब अलैहिस्सलाम की 2 वाइफ़ होती हैं। एक का नाम होता है लिया और दूसरा जो है राहिल। लिया के जो बच्चे होते हैं और वो राहिल की जो बच्चों से थोड़ा-सा जो है नफ़रत करते हैं, इस वजह से कि याकूब अलैहिस्सलाम उनको मोहब्बत करते हैं। तो राहिल के जो 2 बच्चे होते हैं वो उसमें से एक यूसुफ़ अलैहिस्सलाम होते हैं और दूसरे जो है बिन्यामीन होते हैं। तो ज़ाहिर-सी बात है कि बाद में उनको कुआँ में जो है फेंक देते हैं वग़ैरह-वग़ैरह। तो बात का जो वाक़या मैंने पिछले वीडियो के अंदर काफ़ी डिटेल से बताया। अभी जो है ये जो वाक़या है उसके आगे का है कि जब राशन और अनाज लेने के लिए मिस्र को आते हैं हिब्रोन से इनके भाई वग़ैरह, तो वो काफ़ी अच्छा राशन वग़ैरह उनको देते हैं। और जो पूंजी पूंजी किसको कहते हैं कि उसके बदले में कुछ अनाज लेने के लिए आते हैं, वो खुद भी जो है उन्हीं के साथ रख के भेज देते हैं हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम। और वो भाइयों को कहते हैं कि जब नेक्स्ट टाइम लेके आना तो वो एक बचा हुआ जो भाई है उनको भी लेके आना। उन्होंने पूछा था कि तुम्हारे घर में और कितने लोग हैं बताओ, ताकि हम और ज़्यादा अनाज तुम्हें दें। वो कहने लगे मेरा एक भाई है वो जो कि भाग गया और एक भाई है जिसको बिन्यामीन कहते हैं, वो हमारे फादर के साथ रहते हैं। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, जब नेक्स्ट टाइम आना तो ज़रूर आना उनको लेके, और देखो कि हम आपको बहुत मेहमान नवाज़ी कर रहे हैं। जब नेक्स्ट टाइम आपके भाई के साथ आओगे तो ही हम जो है आपको अनाज देंगे। इसके बाद ये लोग जो है वापस हिब्रोन चले जाते हैं। तकरीबन 3 दिन का रास्ता होता है चल के मिस्र से लेके हिब्रोन। तो वहाँ पर जब चले जाते हैं तो याकूब अलैहिस्सलाम के लोग कहते हैं कि मिस्र के जो वज़ीर हैं उन्होंने जो है कहा है कि जब नेक्स्ट टाइम आएँगे तो ज़रूर अपने भाई को लेके आना। बाप ज़ाहिर सी बात है याकूब अलैहिस्सलाम ऑलरेडी यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को खो चुके हैं। तो वो कहते हैं कि मैं बिल्कुल हरगिज़ जो है मैं अपने बेटे को नहीं दूँगा। मुझे डर है कि तुम जो है यूसुफ़ को जिस तरीके से किए थे वैसे ही तुम फिर वापस कर दोगे। मेरे बच्चे बिन्यामीन को भी वैसे ही तुम घुमा दोगे। तो वो सारे लोग कसम खाते हैं कि हम बिल्कुल ऐसा नहीं करेंगे। हम हिफाज़त के साथ जो है बिन्यामीन को लेके जाके आएँगे। देखो कि अनाज भी उन्होंने कितना अच्छा दिया है हमें, और नेक्स्ट टाइम हमें बता दिया है कि अगर वो भाई के बगैर आएँगे तो वो अनाज भी नहीं देंगे। तो इतने में जो है खोलते हैं वो जो अनाज का जो है मूठा जो बोलते हैं वो खोलते हैं, तो उसमें से ये पूंजियाँ भी निकलती हैं। इन्हें ये जो देख के खरीदते हैं वो सारी चीज़ें फिर वापस इनको भी देते हैं। तो फिर याकूब अलैहिस्सलाम को बताते हैं बेटे कि देखो उन्होंने पूंजियाँ भी वापस कर दी। इससे अच्छा वज़ीर कौन हो सकता है बताइए। आप भेजिए बिन्यामीन को, नेक्स्ट टाइम बिल्कुल जो है हम हिफाज़त के साथ आएँगे। इसके बारे में अगर आपको पढ़ना है तो आप ज़रूर पढ़िए। सूरह यूसुफ़ है चैप्टर नंबर 12 आयत नंबर 63 टू 68। इसमें जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस वाक़े का ज़िक्र किया है। अब वो नेक्स्ट टाइम जब फिर वापसी का मौका होता है, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पास जाना है और फिर जो है और इनको अनाज चाहिए, तो वो बिन्यामीन को भी साथ लेके जाते हैं। तो बहुत मना करते हैं याकूब अलैहिस्सलाम, फिर भी कहते हैं कि ठीक है, अल्लाह की जो मसलियत है वो तो होके रहेगी, ठीक है लेके जाओ, बट आप लोग जो है अल्लाह को ज़ामिन होके कसम खा के कहो कि वापस जो है इनको लेके आएँगे। तो सारे लोग जो भाई हैं वो कसम खाते हैं कि हम वापस बिन्यामीन के बगैर नहीं आएँगे, बिल्कुल ज़रूर बिन्यामीन को लेके आएँगे। फिर ये लोग जो है मिस्र जाते हैं अनाज लेने के लिए, क्योंकि ज़ाहिर-सी बात है यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ऑलरेडी सारे भाई को पहचानते हैं। जैसे ही वो बिन्यामीन को देखते हैं, वो थोड़ा-सा अलग से पहले बता देते हैं कि मैं ही यूसुफ़ हूँ तुम्हारा भाई। ये दोनों जो है पहले ख़ैमे में मिल लेते हैं और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम एक प्लान बोलते हैं भाई को अपने पास रखने का। वो कहते हैं कि तुम अपने पास रहने के लिए मैं एक चाल चलूँगा, तुम परेशान बिल्कुल ना होना। तो उसके बाद ये होता है कि अनाज जब वो सारे भाइयों के जो है थैले में जब डाला जाता है, तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का एक ग्लास होता है जिसे वो पानी पीते थे। वो ग्लास जो है थोड़ा-सा कॉस्टली होता है जो भी है, तो वो जो है बिन्यामीन के जो मूठे के अंदर, चावल के मूठा जो भी अनाज का मूठा है उसके अंदर जानबूझ के यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के जो भी असिस्टेंट हैं वो रख देते हैं यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के हुक्म से। क्योंकि बिन्यामीन को अपने पास रखना जो है उसके मुल्क के क़ानून के ख़िलाफ़ भी था। तो इन्होंने इस तरीके से चाल चली और फिर जो है बिन्यामीन को ये ऑलरेडी बता दिए थे कि हम जो है तुम्हारे मूठे के अंदर या तुम्हारे थैले के अंदर हम क्या रखेंगे, एक जो है मेरा जो है ग्लास जो है वो रख देंगे,
تاکہ تمہیں یہاں پر کسی بھی حال میں روک لیا جائے۔ تو جو بھی ہے وہ ساری چیزیں ہیں، پیکنگ ہوتی ہے، اس کے بعد سارے میں اونٹوں کے اوپر جو ہے وہ جو مال ہوتا ہے، جو بھی اناج ہوتا ہے، جتنا اونٹ سہ سکتا ہے اتنا مال جو ہے یوسف علیہ السلام سارے بھائیوں کے جو ہے اونٹوں پہ چڑھا دیتے ہیں اور پھر ان کو وہاں سے ودا کر دیتے ہیں۔ جیسے ہی مصر سے تھوڑا سا جو ہے وہ سٹی کے باہر آتے ہیں تو ایک پکارنے والا، ان کا جو یوسف علیہ السلام کا جو اسسٹنٹ ہے یا وزیر کا جو بھی نوکر ہوتا ہے، وہ چیختا ہے کہ جو ہے تم نے وزیر کے جو ہمارے بادشاہ ہیں یوسف، ان کو جو ہے تم نے خیانت کی ہے۔ خیانت کے معنی جو ہے تم نے چوری کی ہے۔ تو ان کے جو بھائی وغیرہ پریشان ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم یہاں پر جو ہے کوئی فتنہ پیدا کرنے کے لیے نہیں آئے، ہم یہاں پر کوئی چوری کرنے کے لیے نہیں آئے، بلکہ ہم یہاں پر اناج کے لیے آئے ہیں اور ہم نے اناج لے لیا، ہم جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم تو بالکل تلاشی لیں گے اور اس کے بعد ہی ہم کو چھوڑیں گے۔ تو ان کے بھائی نے بولا ٹھیک ہے، بتاؤ کہ جو ہے آپ کے بادشاہ کا جو ہے کیا چوری ہو گیا ہے۔ وہ کہنے لگے کہ ان کا جو ہے جو پانی پیتے تھے وہ گلاس چوری ہو گیا ہے اور ہمیں شک ہے کہ تمہیں لوگوں میں سے کسی نے چرایا ہے۔ تو بھائی پوچھتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس وہ اگر مال مل جائے تو اس کی سزا کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ اس کی سزا وہی ہے، یعنی جس کے مطلب جو ہے تھیلے کے اندر وہ گلاس ملے گا تو وہ جو ہے اس کو یہاں پر عرض کر کے رکھ لیں گے، اس کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ تو بولتے کہ ٹھیک ہے، چیک کر لو، ایسا کوئی ہم نے نہیں کیا۔ تو شک نہیں ہونا ہے، اس وجہ سے وہ جو شخص جو ہے سارے بھائیوں کے موٹوں کے اندر وہ چیز تلاش کرتے ہیں اور فائنل جو ہے وہ بنیامین کے موٹے سے یا تھیلے سے یہ جو ہے وہ گلاس نکالتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بنیامین نے چوری کی ہے اور اس کو یہیں پر رکھنا ہے۔ اب سارے جو بھائی پریشان ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہاں بنیامین چور ہو سکتا ہے کیونکہ اس کا جو بھائی ہے، یعنی یوسف کو کہہ رہے تھے، وہ خود بھی جو ہے چور تھا، یعنی انہوں نے ایک حسد کی وجہ سے یہ بات بولی کہ وہ خود بھی چور تھا، حالانکہ پھر یوسف علیہ السلام کے سامنے یہ بات بول رہے ہیں۔ بھائیوں کو پتہ نہیں کہ وہ یوسف علیہ السلام کے سامنے کھڑے ہو کے خود تہمت لگا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس کا بھائی بھی جو ہے چور تھا، ہو سکتا ہے کہ یہ بھی چور ہو، مگر وہ کہتے ہیں کہ آپ سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ ہم 10 بھائیوں میں سے کسی ایک بھائی کو ہمیں قید کر لیں یا اپنے پاس رکھ لیں، اس وجہ سے کہ ہم نے اپنے فادر سے یعنی یعقوب علیہ السلام سے جو ہے وعدہ کیا ہے کہ ہم واپس کسی بھی حال میں جو ہے بنیامین کو لے کے آئیں گے، ہم قسم کھائے ہیں۔ تو ظاہر سی بات ہے یوسف علیہ السلام کہتے ہیں کہ یہ تو بہت غلط ہو جائے گا، جس کے مال کے اندر جو ہے ہم نے جو ہے اپنی چوری کی چیز دیکھی ہے اسی کو یہاں پر رہنا پڑے گا۔ تو اس میں سے ایک بھائی ہوتے ہیں جس کا نام شمیل آتا ہے تفسیر کے اندر، وہ کہتے ہیں اپنے بھائیوں سے کہ میں بالکل جو ہے گاؤں نہیں آؤں گا، یعنی ہبرون، کیونکہ میں اپنا جو ہے چہرہ کس طریقے سے میرے فادر کو بتا سکتا ہوں، وہ سمجھیں گے کہ میں نے ہی جو ہے جان بوجھ کے بنیامین کو جو ہے گما دیا ہوں وغیرہ وغیرہ، آپ لوگ جائیے اور اپنے فادر کو کہیے۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ شمیل بھی وہیں پر محل کے باہر کھڑے رہے۔ اب بنیامین کو جو ہے محل کے اندر لے لیا گیا یوسف علیہ السلام نے۔ اب یہ سارے لوگ جو ہے گئے ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس، فادر کے پاس، اور کہنے لگے کہ بنیامین نے چوری کر لی، اس وجہ سے وہاں کے بادشاہ نے ان کو عرض کر کے رکھا ہے۔ اب یہ بات سنتے ہی جو ہے بہت زیادہ یعقوب علیہ السلام رونے لگے اور کہنے لگے کہ یہ بھی تمہاری ایک چال ہوگی، تمہاری باتوں پہ میں یقین نہیں کر سکتا کہ بنیامین کیسے چوری کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر آپ ہماری بات نہیں مانتے ہیں تو ہمارے ساتھ جتنے بھی لوگ آئے ہیں سارے لوگوں کے پاس آپ جو ہے پوچھ کے دیکھیں کہ سب کے سامنے وہ چوری پکڑی گئی تھی۔ یعقوب علیہ السلام جو ہے کہتے ہیں کہ اس میں اللہ کی کوئی مصلحت ہوگی، بس میں آپ لوگوں سے کوئی چیز نہیں مانگتا بلکہ اللہ سے ہی جو ہے مانگتا ہوں اور صبر کرتا ہوں۔ اس کے بارے میں اگر آپ کو پڑھنا ہے تو آپ پڑھ سکتے ہیں، بہت ڈیٹیل سے قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس واقعے کو بیان کیا ہے۔ سورہ یوسف ہے چیپٹر نمبر 12 آیت نمبر 69 to 79، اس کے اندر یہ واقعہ بیان ہوا ہے۔ تو یعقوب علیہ السلام جو ہے کہتے ہیں کہ اب کرنا کیا ہے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ جو ہے آپ کو بھی آنا پڑے گا ہمارے ساتھ میں بنیامین کو چھڑانے کے لیے، اور جو ہے کچھ چیزیں جو ہے ہم لے کے جا رہے ہیں پہلے۔ اگر وہ اس کو کہتے ہیں کہ جیسے پنجیاں کہتے تھے، مطلب پنجیاں وہ ایسی چیزیں اصطلاحات تھے جیسے کہ پرانے جو ہے رسیاں وسیاں سارے جو چیزیں ہیں، وہ زمانے میں پیسے نہیں ہوتے تو پھر یہ دے کے کچھ خریدتے وہ لیتے تھے، اس طریقے سے ان کے پاس جو ہوتا تھا وہ دیتے تھے، اس کے بالمقابل چیز وہاں سے خریدتے تھے۔ تو یہ جو ہے ایک لین دین کا جو ہے معاملہ تھا اس زمانے میں۔ تو وہ کہ ابھی ہم جتنے پاس ہمارے پاس جو پونجیاں ہیں، جو بھی چھوٹی موٹی چیزیں ہیں، وہ ہم جا کے بیچ کے
اس کے پیسے دے کے ہم جو ہے واپس لے کے آئیں گے بنیامین کو۔ تو ان کے پاس رہتا ہی نہیں ہے کچھ بھائیوں کے پاس، تو وہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ سارا جو ہے جو اونٹ کو بننے والے رسیاں ہوتی ہیں اور چھوٹے موٹے جو بھی چیزیں ہوتی ہیں جو ان کے گھر میں رہتا ہے، سارا اٹھا کے جو ہے وہ لے کے جاتے ہیں یوسف علیہ السلام کے پاس، اور جو ہے وہ کہتے ہیں کہ دیکھیے ہمارے پاس اتنا ہی ہے اور ہم جو ہے فقیر ہیں اور آپ رحم کرنے والے ہیں، آپ بہتر ہے کہ ان ساری چیزوں کو لے کے آپ ہمارے بھائی کو چھوڑ دیں۔ یوسف علیہ السلام کو جو ہے بہت ہی زیادہ تھوڑا سا افسوس ہوتا ہے بھائیوں کے اوپر، وہ اونٹوں کی ٹوٹی ہوئی رسیوں کو سب دیکھے کہ اتنے غریب لوگ ہیں یہ، پھر جو ہے ان کو ترس آتا ہے، تو وہ جو ہے ڈائریکٹلی جو ہے سوچتے ہیں کہ اب ان کو حالت بتا دینا ہے، کیونکہ یوسف علیہ السلام کو جو ہے یہ لوگ جب کنویں کے اندر دھکا مارے تھے تو اس وقت یوسف علیہ السلام کی عمر 17 سال تھی، یعنی 17 ایئرس تھی، اور جب یہ لوگ ایز اے بادشاہ کے طور پر، یعنی میں نے آپ کو بتایا کہ جو ہے اناج کے جو یہ ہوتے ہیں صدر یا بادشاہ یا وزیر اس کو کہہ سکتے ہیں، یا منسٹر، آج کے زمانے میں ایگریکلچر منسٹر جس کو کہتے ہیں، تو وہ پوزیشن میں جب تھے تب ان کی عمر 40 ایئرس تھی۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ مطلب یہ لوگ سوچ ہی نہیں سکتے کہ یہ جو ہے ہمارے سامنے ایز اے وزیر یا بڑا بادشاہ بن کے ہمارے سامنے کھڑا ہوگا۔ تو یوسف علیہ السلام جو ہے ڈائریکٹلی کیا کرتے ہیں کہ اپنے پاس وہ جو بھی باندھ کے رہتے ہیں سر سے، وہ جو ہے نکالتے ہیں، اور نکالتے ہوئے ایک بات کہتے ہیں کہ تمہیں پتہ نہیں کہ تم نے تمہارے بھائی یوسف اور بنیامین کے ساتھ تم نے کیا کیا۔ اور جیسے یوسف کا نام سنتے ہیں اس بادشاہ کی زبان سے، یہ سارے بھائی جو ہے تھکا پکا رہ جاتے ہیں اور بہت تعجب سے کہتے ہیں کہ کیا تم ہی یوسف ہو؟ تو کہتے ہیں کہ ہاں میں ہی یوسف ہوں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھ پر رحم کیا، جب تم نے مجھے کنویں میں پھینکا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے وہاں سے نکالا، مجھے غلامی سے نکالا، مجھے جو ہے تہمت سے نکالا، مجھے قید خانے سے نکالا۔ اب دیکھو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے کس پوزیشن میں لا کے رکھا ہے۔ یہ سب اللہ کی تعریف کرتے ہیں۔ یہ سارا واقعہ میں نے بتایا سورہ یوسف چیپٹر نمبر 12 آیت نمبر 69 79 کے اندر پڑھ سکتے ہیں، یہ ساری چیزیں ہیں۔ اب جیسے ہی یہ جو لوگ بھائیوں کو معلوم ہوتا ہے کہ یہی یوسف ہیں، تو وہ لوگ جو ہے بالکل جو ہے معافی کے لیے جو ہے سجدے میں گر جاتے ہیں، اور پھر یوسف علیہ السلام سے معافی مانگتے ہیں کہ آپ جو ہے آپ ہمیں بھی معاف کر دیں اور آپ ہمارے لیے اللہ سے بھی جو دعا کریں۔ اب یوسف علیہ السلام جو ہے کہتے ہیں کہ دیکھو یہ سارے جو ہے لڑک پن کی باتیں ہیں، یہ میں نے کب کا تمہیں لوگوں کو معاف کر چکا، چلو ابھی بھی میں معاف کرتا ہوں اور تمہارے لیے اللہ سے معافی مانگتا ہوں کہ جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کو جو ہے معاف کرے۔ یعنی یوسف علیہ السلام کو اتنی تکلیف دینے کے باوجود بھی جو ہے کسی بھی قسم کا جو ہے انہوں نے بدلہ نہیں لیا۔ چاہتے تو لے سکتے تھے، وہ اس وقت کے جو ہے بادشاہ اور بہت بڑے وزیر تھے، تو ظاہر سی بات ہے کہ مطلب وہ لے سکتے تھے، مگر یوسف علیہ السلام نے ان کو معاف کر دیا، بالکل معاف کر دیا، اور کہا وہ لڑکپن کی باتیں ہیں، بچپن کی باتیں ہیں، اب جو ہے میں اس کا بدلہ لوں گا تو جو ہے بالکل صحیح نہیں ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ لو میرا شرٹ، کیونکہ یعقوب علیہ السلام جو ہوتے ہیں وہ رو رو کے ان کی آنکھوں کی بینائی چلی جاتی ہے، تو وہ اپنا ایک خمیس جو ہے دیتے ہیں کہ تم جو ہے جا کے اپنے فادر کے چہرے پہ جو ہے اس خمیس کو جو ہے لگاؤ یا پھیرو۔ تو جیسے ہی وہ لے کے وہاں سے محل سے نکلتے ہیں تو اس کی جو خوشبو ہے اللہ کے حکم سے جو ہے وہاں تک یعقوب علیہ السلام تک پہنچتی ہے، اور یعقوب علیہ السلام کہتے ہیں کہ اگر آپ مجھے جو ہے پاگل نہ کہو کہ بوڑھا دیوانہ ہو گیا ہے، تو میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھو کہ مجھے یوسف کی جو ہے خوشبو آ رہی ہے۔ پھر ظاہر سی بات ہے کہ وہ لوگ بھائی سارے لوگ یعقوب علیہ السلام کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جو ہے یوسف بھی مل گئے ہیں، یوسف ہی جو ہے وہ بادشاہ ہیں، اور جو ہے بنیامین بھی ان کے پاس بالکل سیف ہیں۔ اور پھر جیسے ہی چہرے پہ وہ ڈالتے ہیں کپڑا تو ان کی آنکھوں کی روشنی آ جاتی ہے اللہ کے حکم سے، تو بڑا خوش ہوتے ہیں اور اللہ کا بہت بڑا شکر ادا کرتے ہیں، اور کہتے ہیں یعقوب علیہ السلام اپنے بچوں کو، میں تمہیں کہہ رہا تھا کہ اللہ سبحانہ مجھے وہ علم دیا ہے تو جو تمہیں نہیں علم دیا گیا۔ تو ظاہر سی بات ہے پھر واپس جو ہے یعقوب علیہ السلام کو بھی انوائٹ کرتے ہیں، تو یعقوب علیہ السلام اپنی جو وائف ہوتی ہیں ان کو لے کے وہ مصر کو پھر سے روانہ ہوتے ہیں، کیونکہ یوسف علیہ السلام کہتے ہیں کہ وہ سارے لوگ یہیں پر بس جائیں تو پھر واپس ہبرون نہیں جانا۔ تو بعد میں ہوتا یہ ہے کہ یعقوب علیہ السلام اور ان کی جو وائف ہوتی ہیں، اس وقت بھی جو یوسف علیہ السلام کی جو ماں ہوتی ہیں راحل، ان کا انتقال ہو کے رہتا ہے، تو یہ سوتیلی ماں ہوتی ہیں لیا، تو ان کے ساتھ یعقوب علیہ السلام
चलते हैं मिस्र की तरफ, तो भाइयों के साथ में। तो होता ऐसा है कि एंट्रेंस में जाके बहुत पहले ही जो है वो यूसुफ अलैहिस्सलाम उनके लिए जो है सिटी के बाहर जाके इनवाइट करते हैं। कुछ अलग अलग खैमे होते हैं जिसमें अलग से जो है भाइयों को रखते हैं और माँ बाप को अलग रख के उनसे मुलाकात होती है, बात होती है। उसके बाद जो है उस मिस्र के अंदर जो है दाखिल होने के लिए उनके फादर को कहते हैं कि आप जो रास्ते से दाखिल होना है और दाखिल हो जाइए, क्योंकि मिस्र को दाखिल होने के लिए जो है बहुत से रास्ते थे। और याकूब अलैहिस्सलाम ने जो है जब अपने बच्चों को भी कहा था कि मिस्र के अंदर दाखिल होना, तो उन्होंने कहा था कि एक ही दरवाजे के अंदर से दाखिल ना हो, बल्कि अलग अलग जो है रास्तों से दाखिल होना, ताकि पता नहीं कि क्या हो सकता है, पता नहीं कि वहाँ पर लूट मार करने वाले हो वगैरह वगैरह। मगर यूसुफ अलैहिस्सलाम खुद कह रहे थे कि आप कोई भी दरवाजे के अंदर दाखिल हो सकते हैं, मतलब इसमें रहमत ही रहमत है, आपको किसी भी किस्म की जो है परेशानी नहीं होगी। तो बाद में जो है वो लोग महल आते हैं, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम जो है अपने अब्बा को और अपने अम्मी को जो है तख्त पे बिठाते हैं, वो खुद भी जो है तख्त पे बैठ जाते हैं और उनके जो भाई वगैरह जो है उनको जो है देखते रहते हैं और सारे लोग मिलके जो है सब सजदा करते हैं। अब वो सजदा का जो है एक एक्सप्लेनेशन मैं यहाँ पर देना ये चाहता हूँ कि आदम अलैहिस्सलाम से लेके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक भी सजदा करने का जो है एक रिस्पेक्ट करने का, जिसको ताज़ीमी सजदा कहते हैं, वो जायज़ था। इन्हें सर झुका के या हाथ हिला के जैसा हम सलाम करते हैं या गले मिलते हैं, इस तरीके से सजदा जो है जायज़ था, जो कि आदम अलैहिस्सलाम को जो है फरिश्तों ने, मलाइकों ने सजदा किया। इसी तरीके से यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई ने जो है यहाँ पर सजदा किया, ये ताज़ीमी सजदा है। तो लोगों ने सजदा किया, तो ख़ुद भी जो है उनके अब्बा और उनके अम्मी ने उनको सजदा किया। तो तब उस वक्त में यूसुफ अलैहिस्सलाम जो है अपने अब्बा को कहने लगे, अब्बा मैं आपको नहीं बताया था मेरा बचपन का ख्वाब, कि मैं ख्वाब में देख रहा हूँ कि 11 सितारे, एक चाँद और एक सूरज जो है मुझे सजदा कर रहे हैं। आज देखिए कि एक चाँद और एक सितारे आप हैं और ये सारे मेरे भाई हैं 11 जो मुझे सजदा कर रहे हैं। यही मैंने ख्वाब देखा था, जिसकी तफसीर, इसकी ताबीर यही है। तो उसके बाद यूसुफ अलैहिस्सलाम जो है अल्लाह की बड़ी तारीफ़ करते हैं और अल्लाह से कहते हैं कि जब जो है मौत आए, इस्लाम पे ही, दीन पे ही मौत आए, जब तक ज़िंदा रखें इस्लाम और दीन पे ही ज़िंदा रखें। एक वक्त के बाद जो है हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का जो है इंतकाल हो जाता है, तो फिर जो है उनको मिस्र से हिब्रोन लेके जाते हैं। उनके जो फादर होते हैं इसहाक अलैहिस्सलाम, उनके बाजू जो है उनको मदफून कर देते हैं। फिर उसके बाद जो है फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम का जब इंतकाल होता है, तो फिर भी वहाँ से उनको लेके जाके उनका भी मकबरा आज भी हिब्रोन में, अगर आप नेट पे भी देखेंगे, अवेलेबल है यूट्यूब के अंदर, कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम का और जो है सारा अलैहिस्सलाम का, याकूब अलैहिस्सलाम का, इसहाक अलैहिस्सलाम का और यूसुफ अलैहिस्सलाम का सारा मकबरा जो है एक ही कैंपस में है। क्योंकि अभी जो है वो जेरूसलम के अंडर में आ गया, तो वो जो है मुसलमानों को अलाउड नहीं करते जाने के लिए, मगर कभी कभार जो अलाउड किए हैं तो उस वक्त में जो है उन्होंने वीडियो निकाल के रखा है। वो जो है आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला मिल जाएगा। अगर आप लिंक भी चाहते हैं तो इंशाअल्लाह पूछिए, मैं आपको जो है कमेंट्स में लिंक वगैरह भेजता हूँ, आप उसको देख सकते हैं तारीख़ी मुक़ामात के अंदर। यूसुफ अलैहिस्सलाम का जो वाक़या जैसा अल्लाह ने कहा कि एक बेहतरीन क़सस है, एक बेहतरीन ब्यूटीफुल वाक़या है, इसके अंदर कोई विलन नहीं है। अब देखिए कि स्टार्टिंग में जो है भाइयों ने जो है कुआं में डाला, उसको भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने माफ़ कर दिया, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने माफ़ कर दिया, वो भी हीरो हो गए। और यूसुफ अलैहिस्सलाम के ऊपर जो तहमत था वो भी ठीक हो गया, वो भी तहमत जो है डिक्लेयर हो गया। ये हो गया कि भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कोई गलती नहीं की। और माशाल्लाह जो है ज़ुलेखा ने जो गलती की उसकी भी ज़ुलेखा ने माफ़ी मांग ली। बादशाह ने उनको जो कैद खाने में डाला, बादशाह ने भी उनसे माफ़ी मांग लिया। तो भाइयों ने जो है उन पे जो गुनाह किया, भाइयों भी ने उनसे माफ़ी मांग लिए। और जो याकूब अलैहिस्सलाम जो है यूसुफ अलैहिस्सलाम को खोने का जो रो रहे थे, और बाकी जो है बिन्यामीन और यूसुफ फिर से ऐसी हालत में मिले कि बादशाह की हालत में मिले। ये सारा अल्लाह का प्लानिंग है। हमारी ज़िंदगी के अंदर भी अगर ऐसे कोई चेंजेस आते रहें तो हमें जो है गिला और शिकवा नहीं करना चाहिए, बल्कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जो प्लानिंग है इसमें सिर्फ़ और सिर्फ दुआ कर सकते हैं और अपनी कोशिश कर सकते हैं। इसके ज़रिए से अल्लाह सुब्हानहू व तआला रास्तों को खोल देता है। बस अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको पैगम्बरों की जो है रास्तों पे चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, पैगम्बरों के दीन पे चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। हमारे जो आखिरी रसूल है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी इताअत करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। जब तक हमें ज़िंदा रखे, इस्लाम पे ज़िंदा रखे, जब हमारी मौत आए इस्लाम और दीन पे मौत आए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।